क्लास साल अव्वल हिस्सा नज़्म इस्तक़लाल हाफिज़ जलंधरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाफिज़ जलंधरी। जी तलबात, अब इनका मुख्तसर सा तारुफ। मोहम्मद हफ़ीज़ नाम और हफ़ीज़ क्या है बेटा इनका तखल्लुस। 1900 में ये पैदा हुए जलंधर में। इब्तदाई तालीम बेटा इन्होंने वहीं से हासिल की। घरेलू हालात साजगार ना थे, इसलिए तालीम इन्होंने अधूरी छोड़ दी। शेर व शायरी का बेटा इनको बचपन से शौक़ था और बचपन से ये शेर कहने लगे। मौलाना ग़ुलाम कादर गिरामी की शागिर्दी इख्तियार की इन्होंने बेटा। मुख्तलिफ अदबी पर्चों में लिखते रहे। शायरों ने उन्हें शोहरत दी। मुख्तलिफ सरकारी महकमों से वाबस्ता रहे। 1947 में पाकिस्तान चले आए। 1982 में लाहौर में फौत हुए। इनका मज़ार कहाँ पे है? मीनार पाकिस्तान के करीब वाक़या है। अजीज़ तलबात, हफ़ीज़ जलंधरी जो हैं एक कादरुल कलाम शायर हैं। उन्होंने मुख्तलिफ असनाफ़ सुखन मसलन मसनवी, गीत, गज़ल और नज़्म वगैरह में तबाज़माई की। और उनकी काबिल कदर जो तख्लीक है बेटा वो है शाहनामा इस्लाम। ये उर्दू की कौमी, मिली और रिज़मिया शायरी में उम्दा इजाफ़ा है। अजीज़ तलबात, जो है उनकी ज़बान की सफाई और सादगी, सोज़ो गुदास और मौसीकियत और तरन्नुम उनके कलाम की नुमायाँ खसूसियात हैं। तराना जो है यानी कौमी तराना हमारा जो है पाकिस्तान का, ये उनकी बाइसे फ़ख्र तख्लीक है। उन्होंने कौमी तराने की तरह दीगर जो हैं बहुत सी नज़में लिखी, कौमी नज़में लिखी, जिनमें से एक नज़म कौन सी अजीज़ तलबात? जी, जो आज हम पढ़ेंगे, हलाले इस्तक़लाल। जी अजीज़ तलबात, जो है हिस्सा नज़्म में हलाले इस्तक़लाल, जिसके शायर कौन है बेटा? हफ़ीज़ जलंधरी। अजीज़ तलबात, इसमें क्या बात जो है शायर आपसे कहना चाह रहे हैं कि सब्ज़ हलाली परचम पाकिस्तान की आज़ादी और इस्तेहकाम की अलामत, शहीदों के लहू और गाजियों के हाथों तश्कील पाने वाले पाकिस्तान का निशान है। ये तारीख़ इस्लाम के तसलसल की कड़ी है और अजीम रवायात का आमीन है। जी अजीज़ तलबात, आप देखें इस्तक़लाल जो है बेटा कहते हैं साबित कदमी को, पायदारी को। इस्तेहकाम कहते हैं बेटा पुख्तगी को, मजबूती को। ये इस्तक़लाल का परचम है, इस्तेहकाम का परचम, शहीदों गाजियों के हाथ से इनाम का परचम। ये परचम हमारी मुस्तकिल मजाजी और मजबूती की अलामत है, जो शहीदों और गाजियों की तरफ से हमारे लिए ख़ास इनाम की सूरत है। देखिए शायर ने बड़ी खूबसूरत, देखें यहाँ पे एक बात कर रहे हैं, ये परचम हमारी किसकी है? मुस्तकिल मजाजी और मजबूती की अलामत है। अजीज़ तलबात, 1965 की जंग, देखिए 1965 की जंग में ना सिर्फ जो है पाकिस्तानी फ़ौजियों ने हिस्सा लिया, बहादुरी का मुजाहरा किया, बल्कि बहुत सारे शहरों के बाशिंदों ने इसमें जो है बहुत भरपूर हिस्सा लिया, जिसमें आप कह सकते हैं ख़ास तौर पर लाहौर, सियालकोट, सरगोदा वगैरह। चुनाचे जो है जंग के अख्ताम पर इन शहरों के लोगों की बहादुरी का एतराफ़ करते हुए उन्हें एक ख़ास परचम दिया गया, जिन्हें इस्तक़लाल हलाल कहा जाता है। हफ़ीज़ जलंधरी जो है इस परचम की वजाहत करते हुए कहते हैं कि ये परचम हमारी साबित कदमी और मजबूती की अलामत है। मैदान जंग में परचम की ख़ास बेटा अहमियत होती है ना। जब तक किसी फ़ौज का परचम फ़ज़ा में लहराता है तो उस बात की अलामत समझी जाती है कि फ़ौज दुश्मन के सामने डटी हुई है। देखिए अजीज़ तलबात, जब हिंदुओं का परचम लहराता रहा ना, तो उस वक्त तक ये शहर फ़तह ना हो सका। जब मोहम्मद बिन कासिम मंजनीक से यानी तोप की मदद से वो परचम गिरा दिया तो क्या हो गए? हिंदू पसपा हो गए। इसी तरह जंग कादसिया की लड़ाई में भी जब ईरानियों का परचम जो था टुकड़े टुकड़े हो गया तो ईरानी क्या हो गए? मैदान छोड़कर भाग गए। इस्लाम में भी बेटा परचम की ख़ास अहमियत है। पाकिस्तानी फ़ौज में जब कोई यूनिट अपनी तरबियत मुकम्मल करते हैं ना, और अगर उसकी कारकर्दगी गैर मामूली हो तो इस यूनिट को परचम अता किया जाता है। इसके लिए बाकायदा एक तकरीब का इनकाद किया जाता है और इस तकरीब में ग़ज़वा खैबर का एक वाक़या बयान किया जाता है, जो कुछ इस तरह से है बेटा कि जब कई दिनों तक खैबर का कला कमूस फ़तह ना हो सका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? कल अलम मैं उस जवान मर्द को दूंगा जो जमकर लड़ने वाला होगा और जिसके दोनों हाथों पर अल्लाह फ़तह अता करेगा, जो खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोस्त रखता हो और खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे दोस्त रखते हों। जी अज़ीज़ तलबात, अगले दिन ये किसको अलम दिया गया? जी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। अब 1965 की लड़ाई में एक वाक़या था जिसमें सिर्फ फ़ौजी, देखें 1965 की लड़ाई एक ऐसा वाक़या था ना जिसमें सिर्फ फ़ौजी जवानों को एजाज़त से नहीं नवाजा गया था, बल्कि क्या किया गया था? सिविल एजाज़त भी दिए गए और जो हैं उसमें तकरीबन 3 शहरियों को भी हलाले इस्तक़लाल का परचम दिया गया था।
اب جو ہے حفیظ کا موقف کیا ہے؟ یہ پرچم ان لوگوں کی طرف سے تحفہ ہے جنہوں نے اپنی جانیں اپنے اللہ کی راہ میں قربان کی اور جنہوں نے یہ عارضی زندگی دے کر حیات جاودہ حاصل کر دی. یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدا. دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائے. دیکھیں عزیز طلبات، یہاں شاعر نے تحریک پاکستان کے دوران مسلمانان برصغیر کی قربانیوں کا بڑے اختصار مگر جامعیت کے ساتھ ایک مصرعے میں ذکر کر دیا ہے. اب کتنے ہی فرزند توحید ہیں جنہوں نے تحریک پاکستان کے دوران اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا، اور کتنے مجاہدین اسلام نے قیام پاکستان کے وقت جام شہادت نوش کیا، اور کتنے ایسے خاموش مجاہدین تھے جنہوں نے حصول وطن کے سلسلے میں آنے والے زخموں کو تمغوں کی طرح سینے پر سجایا. انہوں نے اپنے تن من دھن کی قربانی دے کر کیا کیا؟ اہل وطن کو ایک الگ اور خود مختار اسلامی سلطنت اور پروقار پرچم عطا کیا. اب دیکھیں حلالی پرچم کی سربلندی کے لیے آگ اور خون کا جو دریا عبور کرنا پڑا، شاعر اس کے کیا تھے؟ عینی شاہد تھے. ہمارا پرچم یہ پیارا پرچم، یہ پرچموں میں عظیم پرچم، عطائے رب کریم پرچم. جی عزیز طلبات، شعر نمبر 2 کیا ہے؟ حلال خنجر انگشت کا اشارہ ہے. حلال خنجر انگشت کا اشارہ ہے. حلال خنجر انگشت شہادت کا اشارہ ہے. کیا ہے عزیز طلبات؟ حلال خنجر انگشت شہادت کا اشارہ ہے. یہ سیف اللہ کا پرتو فلک پر آشکارا ہے. جی عزیز طلبات، اس میں اب کیا ہے؟ یہ پرچم جو ہے یا پرچم میں موجود حلال کا نشان دے کر یوں لگتا ہے جیسے اللہ کی تلوار آسمان کی بلندیوں پر ظاہر ہے، اور یا پھر حلال کا نشان انگشت شہادت کو ظاہر کر رہا ہے. عزیز طلبات، حلال جو ہے ابتدائی راتوں کے چاند کو کہتے ہیں جو اس طرح خم کھایا ہوا ہوتا ہے جیسے تلوار ہو. حفیظ نے اسے کیا کس کی تلوار کہا گیا ہے؟ اللہ کی تلوار کہا ہے. کہتے ہیں یہ حضرت خالد بن ولید کا لقب بھی ہے نا. جب جنگ یرموک سے اسلامی لشکر واپس آیا، یعنی جب جنگ یرموک سے اسلامی لشکر واپس آیا تو مدینے کے لوگ جو تھے مدینے سے باہر جمع ہوئے، اور بعض افراد نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ جو تھی نامناسب الفاظ میں باتیں کرنا شروع کر دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خالد کو کچھ مت کہو، یہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. دیکھیے عزیز طلبات، خالد بن ولید جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاریخی انسان میں ان گنے چنے سپہ سالاروں میں سے شمار ہوتے ہیں جو اپنی جنگی حکمت عملی کے حوالے سے انتہائی اہمیت کے حامل سمجھے جاتے ہیں. حضرت خالد بن ولید نے زندگی میں جتنی بھی لڑائیوں میں حصہ لیا ان سب میں سرخرو ہوئے. اب حفیظ یعنی کہ شاعر کا موقف یہاں پہ کیا ہے کہ پرچم پر موجود حلال کا نشان آسمان کی وسعتوں میں مسلمان کی بہادری کا اعلان کر رہا ہے. یا پھر اس نشان کو دیکھ کر ایسے لگتا ہے جیسے یہ انگشت شہادت کی علامت ہے. یہاں پہ عزیز طلبات ایک واقعہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہادت کی انگلی اشارے سے انہوں نے کیا کر دیا تھا؟ چاند کو 2 ٹکڑے کر دیا تھا اور سورج کا پلٹایا تھا. اب دیکھیں یہاں پہ کیونکہ معجزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی ہوتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 معجزات اس انگلی کے سے کر دکھائے تھے. عزیز طلبات، اگر دیکھا جائے تو جو ہے یہ حفیظ کی فنی مہارت کے قابل تحسین پہلو ہے. اسلامی تاریخ کے قاری اس حقیقت سے بخوبی آشنا ہے کہ یہ تاریخ جو ہے سرفروش مجاہدوں اور باہمت سپہ سالاروں کے تذکروں سے بھری پڑی ہے. شاعر جو ہے دراصل اس شعر میں کیا کہنا چاہ رہا ہے عزیز طلبات کہ پاکستان کا قیام دراصل انہی اسلامی فتوحات کا تسلسل ہے جس کے پیچھے کیا تھا بیٹا؟ خالد بن ولید کی تلوار، محمد بن قاسم کی للکار، طارق بن زیاد کی یلغار اور صلاح الدین ایوبی کی جنگی رفتار کا جذبہ اور ہمیں عکس دکھائی دیتا ہے. تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں، خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو.